इंडिया है जो वो यानी कि 10 बड़े जो कारोबारी ममालिक हैं उनमें शामिल हो गया है। में शामिल हो गया और पूरी दुनिया के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो भी इंडिया ले रहा इंडिया है। में है, इंडिया बिल्कुल इंडिया ऐसे के ही है। पास इंडिया के जो मुसलमानों ने पैगाम दिया है वो बिल्कुल बजा है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त डाउनफॉल जा रहा है। पाकिस्तान माशी तौर पे बहुत ही डाउन है जी। और सारे मुल्क ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान यानी कि निकम्मा मुल्क है, बेरोजगारी इधर है, यानी कि माशी तौर पे इतना कमज़ोर हो गया है कि हमसे अफगानिस्तान आगे चला गया है। ठीक है, इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है, उनकी इकनॉमी है जो वो पाकिस्तान से बहुत आगे है। उधर माश जो ज़रिया माश है वो हमसे बेहतर है। हमारा 1 रुपया है, मेरे ख्याल में उनका 2.5 रुपये है। सर ये पॉसिबल भी नहीं है कि इंडिया और पाकिस्तान का मुकाबला किया जाए। वो एक बहुत ही स्टेबल मुल्क है और पाकिस्तान डिफाल्टर के दहाने पर खड़ा हुआ है। चाइना हमसे कितनी देर बाद यानी कि वो आज़ाद हुआ है, वो हमसे आगे चला गया है। अफगानिस्तान जैसा दहशतगर्द मुल्क वो उधर डॉलर चल रहे हैं। आपका नाम? एहसान हसन। एहसान हसन, क्या करते हैं आप? मैं शायर हूँ जी। माशाल्लाह। एक वीडियो वायरल हो रही है जिसके अंदर इंडिया के मुसलमानों ने पाकिस्तान के मुसलमानों को ये पैगाम दिया है कि आप इंडिया के मुसलमानों की फिक्र छोड़ें, पाकिस्तान के अपने मुसलमान अपने बारे में फिक्र करें। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? शुक्रिया जी। इंडिया के जो मुसलमानों ने पैगाम दिया है वो बिल्कुल बजा है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त डाउनफॉल जा रहा है। पाकिस्तान माशी तौर पे बहुत ही डाउन है और सारे मुल्क ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान यानी कि निकम्मा मुल्क है, बेरोजगारी इधर है, यानी कि माशी तौर पे इतना कमज़ोर हो गया है कि हमसे अफगानिस्तान आगे चला गया है। ठीक है, चाइना हमसे कितनी देर बाद यानी कि वो आज़ाद हुआ है, वो हमसे आगे चला गया है। अफगानिस्तान जैसा दहशतगर्द मुल्क वो उधर डॉलर चल रहे हैं। ठीक है, पाकिस्तान इतना वो नीचे हो गया है ओवरऑल कि कोई भी यानी पाकिस्तान में आना नहीं चाह रहा। इंडिया के जो मुसलमान हैं, आप समझते हैं कि पाकिस्तान के मुसलमानों से कारोबार में, स्पोर्ट्स में या इंडस्ट्री में इंडिया के जो है मुसलमान वो पाकिस्तानी मुसलमानों से ज़्यादा आगे हैं? आप ऐसा समझते हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही है। इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है, उनकी इकनॉमी है जो वो पाकिस्तान से बहुत आगे है। उधर माश जो ज़रिया माश है वो हमसे बेहतर है। हमारा 1 रुपया है, मेरे ख्याल में उनका 2.5 रुपये है। ये ऐसे ही है। और अब तो इंडिया है जो वो यानी कि 10 बड़े जो कारोबारी ममालिक हैं उनमें शामिल हो गया है। और पूरी दुनिया के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो भी इंडिया ले रहा इंडिया है। में है, इंडिया बिल्कुल ऐसे के ही है, पास है। ऐसे ही है। चाइना के बाद जो है वो इंडिया पूरी दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेस हब बन रहा है। चाइना का ये विजन कि 1945 में पूरी दुनिया के ऊपर सिर्फ चाइना का ही राज होगा, उसको इंडिया जो है वो काफी हद तक उसको उसमें मात दे रहा है। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के मुसलमान और इंडिया के मुसलमान। पाकिस्तान के मुसलमानों की हालत जो है वो क्या इंडिया के मुसलमानों से बेहतर नहीं है? आप क्या समझते हैं? अगर हम मजहब के हिसाब से यानी कि बात करें तो फिर पाकिस्तान में आज़ादी है। ठीक है, क्योंकि हमारा इस्लामी मुल्क है वो तो है उधर। लेकिन अगर कारोबारी हिसाब से करें तो इंडिया के जो है ना मुसलमान है वो पाकिस्तान के मुसलमानों से आगे हैं। और अगर उनकी वेल्थ के हवाले से बात करें, उनकी दौलत के हवाले से बात करें तो क्या लगता है कि इंडिया के मुसलमान जो हैं वो पाकिस्तानी मुसलमानों से ज़्यादा अमीर नहीं है? जो इंडिया के मुसलमान हैं वो बेसिकली हैं वो अमीर हैं, क्यों नहीं है अमीर? उनका तो वो जो एक इंडिया का जो है ना एक्टर है वो पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान से अमीर है। ऐसे है तो हम कहेंगे कि वो उनके जो मुसलमान है वो अमीर है। कश्मीर के बारे में क्या कहेंगे? कश्मीर के बारे में ये है कि अगर कश्मीर आज़ाद भी हो जाए तो वो कभी पाकिस्तान के साथ इल्हाक नहीं करेगा। पाकिस्तान में है यानी कि 285 रुपये पेट्रोल है, इंडिया में वो 60 रुपये है। वो क्यों पाकिस्तान में शामिल होंगे? इधर बेरोजगारी सब कुछ है, उधर इंडिया हमसे आगे है। हालात हमेशा एक जैसे तो नहीं रहेंगे, हालात तो पाकिस्तान के भी बेहतर होंगे। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगी। ऐसी सूरत हाल में आप क्या सोचते हैं कि क्या ज़रूरी नहीं है कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान के साथ इल्हाक करे? सर हम तो ये चाहते हैं ना कि वो पाकिस्तान का हिस्सा है, हम तो उसे हिस्सा मानते हैं। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो वो कभी भी पाकिस्तान के साथ इल्हाक नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो सारे वो मुल्क को खा रहे हैं। ठीक है, जितने सियासतदान हैं वो सारे तो मुल्क को लूट के बाहर जा रहे हैं। पाकिस्तान में रह कौन गया है? वो एक पॉडकास्ट में मैंने देखा है कि और एक औरत बाहर से आई है, उसे पूछा कि आप पाकिस्तान में क्यों आए हैं? वो कह रही है हमारे लिए जन्नत है,
پاکستان میں پیسے سے کیا نہیں خریدا جا سکتا, وقت خریدا جا سکتا ہے, قانون خریدا جا سکتا ہے, ہر چیز خریدی جا سکتی ہے. اس لیے جو کبھی بھی کشمیر ہمارے ساتھ الحاق نہیں کرے گا اگر وہ آزاد ہوتا ہے. تو پاکستان ایسے کیا اقدامات کرے کہ جن کی وجہ سے کشمیر کا جو اعتماد ہے وہ بحال ہو, کشمیر پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہے اور پاکستان کے ساتھ رہنا چاہے. کشمیر ہماری شارگ ہے, اور جب ہماری شارگ کٹ جائے گی تو جب کسی کی شارگ کٹ جاتی ہے تو وہ مر جاتا ہے. کشمیر ہماری شارگ ہے, ہم کیسے کشمیر ان کو دے دیں؟ ہم ایسی کیا اصلاحات کریں کہ کشمیر ہمارے پاس ہی رہے؟ سب سے پہلے تو ہمارے جو حکمران ہیں, سیاستدان ہیں, ہمارے کو ملک میں کوئی 3 سال یعنی کہ سیاستدان پورے نہیں کرتا, وہ پہلے ہی اس کا یعنی حکومت چھن جاتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی بڑی وجہ؟ بالکل سب سے بڑی وجہ یہ ہے. ٹھیک ہے, اگر پاکستان یعنی کہ سیاسی طور پر فعال ہوگا تو معاشی طور پر بھی ہوگا. ٹھیک ہے, اگر معاشی طور پر کوئی بھی ملک ہے وہ معاشی طور پر اچھا ہو جائے, اپنے یعنی کہ پاؤں پر کھڑا ہو جائے, تو ہر کوئی اس کے ساتھ الحاق کرنا چاہتا ہے. اگر پاکستان معاشی طور پر ڈیفالٹر ہو جائے گا, ابھی ڈیفالٹر ہونے پہ ہے, اگر ڈیفالٹر ہو گیا تو آپ خود سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا ہوگا. بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کا جو مسلمان ہے وہ کیا پاکستان کے مسلمان سے زیادہ سیف ہے؟ نہیں سر, جو انڈیا کا مسلمان ہے وہ بہت آگے نکل چکا ہے. کہ ہمارے پاکستان میں مسلمان ہے وہ صرف 2 نمبری کرتے ہیں. وہ ہے وہ 2 نمبری نہیں کرتے, وہ اسلام کے تحت چلتے ہیں. پاکستان ہے وہ اسلام کے تحت نہیں چلتا, انہیں بتایا کچھ جاتا ہے, وہ اسلام کے مطابق چلتے ہی نہیں ہیں. جو انڈیا کے مسلمان ہیں وہ اسلام کے مطابق بھی چلتے ہیں. پاکستان کی معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ پاکستان کا کوئی مقابلہ ہے, یا انڈیا کے مسلمان جو ہیں وہ پاکستان کے بارے میں اچھا سوچیں گے؟ اور پاکستان میں کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ انڈیا اور پاکستان مل کے تجارت کریں اور ٹریڈ کریں, اور انٹرنیشنل جو ہے وہ لیول پہ ان دونوں کی آپس میں ٹریڈ ہو؟ سر یہ پاسبل بھی نہیں ہے کہ انڈیا اور پاکستان کا مقابلہ کیا جائے. وہ ایک بہت ہی اسٹیبل ملک ہے اور پاکستان ڈیفالٹر کے دہانے پر کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, رہی بات تجارت کی, تجارت ہونی چاہیے, دونوں ملکوں میں ہونی چاہیے, لیکن ہمارے جو سیاسی اختلافات ہیں, مذہبی اختلافات ہیں, سیاسی اختلافات اور مذہبی اختلافات کو کم کر کے, بالکل کم کر کے آپس میں ایک ری یونین نہیں کر سکتے جیسے جرمنی کی ری یونین ہوئی ہے؟ سر بالکل کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے ہمیں اپنی انا کی قربانی دینی ہوگی. ٹھیک ہے, اپنے مفادات کو سائڈ پہ رکھنا ہوگا. جب آپ ٹریڈ کرتے ہیں تو اس میں انائیں نہیں ہوتی, وہ ٹریڈ ہوتی ہے. یعنی آپ نے کوئی چیز دینی ہے, کوئی چیز آپ نے لینی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ اگر خالصتاً اس کو ٹریڈ کے نام پہ, ریل ٹریڈ کے نام پہ کیا جائے کہ وہ ہم سے جو ہم بنا رہے ہیں وہ خریدیں, جو وہ بنا رہے ہیں ہم خریدیں, اور دونوں مل کے جوائنٹ وینچر بنائیں اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو ہٹ کریں, کیا ایسا پاسبل نہیں ہے؟ سر پاسبل ہے, کیوں نہیں ہے. دونوں ممالک کے پاس اتنے ذخائر ہیں, اتنے یعنی کہ ان کے پاس ہر چیز مہیا ہے, لیکن جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ یہ ہو. ٹھیک ہے, کیونکہ ہر کسی کے اپنے مفاد ہیں. انڈیا ہمارے ساتھ کبھی بھی وہ یعنی کہ تجارت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. ابھی ورلڈ کپ گیا ہے, پاکستانی کسی کو انہوں نے ایک ٹکٹ تک نہیں دی, ایک ٹکٹ نہیں ملی کسی کو کہ ادھر جا کے یعنی کہ میچ دیکھ سکے. حالانکہ وہ تو انٹرنیشنل ایونٹ ہے, اس میں ہر ملک کا شامل ہے, لیکن پاکستانیوں کو اجازت نہیں ہے. پاکستانی چاہیں گے کہ انڈیا کے ساتھ ہماری تجارت ہو, لیکن انڈین کبھی بھی اس بات پہ آمادہ نہیں ہوں گے کہ ان کے ساتھ تجارت کی جائے. وجہ شاید یہ ہو سکتی ہے کہ ان کی کرنسی ہم سے زیادہ اسٹرانگ ہے. بالکل ان کی کرنسی ہم سے زیادہ اسٹرانگ ہے. ان کے جو ہائی لیول پہ, جو ہمارا ملک بہت ڈاؤن فال میں چلا گیا. ہمارے سیاستدان کچھ بھی نہیں ہے دنیا میں, کون جانتا ہے انہیں؟ کوئی نہیں جانتا. ابھی جو نیشنل یونین کا جو صدر ہے میرے خیال میں وہ انڈین ہے, اور کینیڈین جو وہ صدر ہے میرے خیال میں وہ انڈین ہے. انڈین صدر جسٹن ٹروڈو نہیں, وہ انڈین نہیں ہے. امریکہ کے جو وائس پریزیڈنٹ وہ انڈین ہے, وہ انڈین, بالکل انڈین اوریجن کے ساتھ ہیں. ویسے وہ انڈیا میں ہی, انڈیا سے نہیں, وہ بیسیکلی یو ایس اے سے ہی ہے. اور اچھا, اگر پاکستان اور انڈیا کا مقابلہ نہیں ہے, آپ نے جیسے کہا ہے, تو کیا انڈیا افغانستان اور بنگلہ دیش اور نیپال کے ساتھ, پاکستان انڈیا نیپال اور بنگلہ دیش کے ساتھ اگر ٹریڈ کرے تو کامیابی مل سکتی؟ بالکل مل سکتی. آپ کی اپنی تخلیقی جو آپ کی تخلیق ہے, کوئی اس حوالے سے اپنوں کو شعر سنانا پسند کریں گے؟ جو شعر آپ کو, آپ کا اپنا شعر سب سے زیادہ خود پسند ہے, وہ شعر سنیں. عشق اس کا مشغلہ ہے یار بس, عشق اس کا مشغلہ ہے یار بس, ایک نیا لڑکا پسایا اور کیا.
क्योंकि आजकल चल ही ये ट्रेंड रहा है, पैसा ये देखो वो देखो, बस वो आजकल लड़कियों के बाज़त ये कहना तो नहीं चाहिए, मशागल है, मोहब्बत मशागल में आ गई है। मोहब्बत मशागिल में आ गई। तो आप क्या समझते हैं कि इसको बाकायदा ट्रेड का दर्जा दे देना चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल चल रहा है ये, चल रहा है। पहले कहते थे मोहब्बत अंधी होती है, लेकिन अब मोहब्बत बहुत ज़हीन हो गई है। ठीक है, मोहब्बत पैसा देखती है, बैंक बैलेंस देखती है, गाड़ी देखती है, घर देखती है, रुतबा देखती है, नौकरी देखती है, सब कुछ देखती है। अच्छा, अब मोहब्बत अंधी नहीं रही, मोहब्बत बहुत अंधी नहीं रही। हाँ जी। अच्छा, तो मोहब्बत अब अंधी नहीं रही, आपके कहने के मतलब मोहब्बत अब सियानी हो गई है। बिल्कुल, बहुत ही सियानी हो गई है, इतनी सियानी कि वो सब कुछ जज करके फिर मोहब्बत होती है अब। आपके वक़्त का बहुत-बहुत शुक्रिया।